यूरोपीय सोशल डेमोक्रेटिक हलकों से वाबस्ता मारूफ जरीदे IPS जर्नल ने पाकिस्तान की अमेरिका ईरान कशीदगी दूर करने की कोशिशों की तायद कर दी। IPS जर्नल ने 14 अगस्त को पाकिस्तान दी पीस मेकर के उन्वान से मजमून शाये करते हुए पाकिस्तान को वाशिंगटन तेहरान राब्ता बरकरार रखने वाला मुअस्सर सफारती किरदार करार दिया है। IPS जर्नल के मुताबिक इस्लामाबाद मेमोरेंडम खित्ते को वसी जंग से बचाने के लिए वाहिद काबिल अमल सिफारती फ्रेमवर्क है। पाकिस्तान ने अमेरिका और ईरान के दरमियान आला सतही मुज़ाकरात की राह हमवार करके अहम सिफारती कामयाबी हासिल की। पाकिस्तान की जोग्राफियाई पोजीशन और अमेरिका और ईरान दोनों से देरीना रवाबित से मौसर सालिसी में मुनफरिद मकाम देते हैं। पाकिस्तान ने कशीदगी कम करने और मुज़ाकरात बहाल रखने के लिए मुहतात और खामोश सिफारतकारी इख्तियार की। पाकिस्तान ने अफ्रीकन के मौक़े पर फैसला सुनाने के बजाय मुज़ाकरात और कशीदगी में कमी को अपनी सिफारतकारी का महवर बनाया। पाकिस्तान ने मुतहरिफ फ़रीक़ों के दरमियान राब्ते का पुल बनने के लिए अपनी तारीखी सफारती रिवायत को दोबारा जिंदा किया। पाकिस्तान ने वाशिंगटन और तेहरान के दरमियान एतमाद और रसाई को सफारती असासे में तब्दील किया। पाकिस्तान ने बयानातबाजी की बजाय मोहतात और नतीजा खेज सफारत को तरजीह दी। पाकिस्तानी सफारतकारी ने ऐसे माहौल में ईरानी मुज़ाकरातकारों के लिए महफूज सफारती गुंजाइश फराम की जब खित्ते में मुज़ाकरात को शदीद खतरात लाहक थे। पाकिस्तान की कोशिशों से 1979 के बाद अमेरिका ईरान के दरमियान आला तरीन सतह के मुज़ाकरात की राह हमवार हुई। 2015 के एटमी मुआहदे से अमेरिका के इनखला के बाद यूरोपीय ममालिक ईरान को वादा करदा इक़्तिसादी फ़वाइद फराहम करने में नाकाम साबित हुए। यूरोपीय सफारती असर रसूख महदूद होने के बाद पाकिस्तान ईरान के मामले में नुमाया इलाकाई सफारती मरकज़ बनकर उभरा। इस हवाले से मजीद जानेंगे नुमाइंदा ख़ुसूसी मोहम्मद इमरान से। जी मोहम्मद इमरान, बताइएगा कि मजीद इस आर्टिकल में बिलखसूस पाकिस्तान के सफारती किरदार जो वाशिंगटन और तेहरान के दरमियान राब्ते के हवाले से क्या कहा गया? कहा गया कि यूरोप के बरक्स पाकिस्तान ने इलाकाई रसाई एतमाद और अफ्रीकन से रवाबित को अपनी सफारती ताकत बनाया। यूरोपीय यूनियन ने पाकिस्तान के सालसी किरदार को खैर मकदम करते हुए पायदार मुआहदे की जरूरत पर जोर दिया। पाकिस्तान और यूरोप का मुश्तरका मफाद खित्ते में वसी जंग को रोकना और पायदार अमन कायम करना है। पाकिस्तान का मौजूदा किरदार साबित करता है कि इलाकाई ताकतें आलमी तनाज़ात के हल में बढ़ता हुआ सफारती असर रखती हैं। पाकिस्तान की ईरान सालसी कशीद जो है पूरी दुनिया में नए इलाकाई मराकज़ सफारती असर के बढ़ने की मिसाल है। और पाकिस्तान ने मौजूदा बहरान में अफ्रीकन बनने के बजाय अमन मुज़ाकरात और राब्ते के जरिए जिम्मेदार इलाकाई किरदार को उजागर किया। अच्छा, इस हवाले से ये इसका उन्वान भी बाकायदा तौर पर यह दिया गया, पाकिस्तान द पीस मेकर। इस हवाले से आप क्या कहते हैं कि मजीद आइंदा के हवाले से भी कुछ एक्सपेक्टेशंस के हवाले से इस इजहार किया गया? जी बिल्कुल, खित्ते में इस वक्त जो जितनी भी कोशिशें हो रही हैं वो तमाम की तमाम उसका महवर और मरकज जो है वो पाकिस्तान है। और इसमें ये कहा गया है कि इस्लामाबाद मेमोरेंडम खित्ते को वसी जंग से बचाने के लिए वाहिद काबिल अमल सफारती फ्रेमवर्क है। और पाकिस्तान ने अमेरिका और ईरान के दरमियान आला सतही मुज़ाकरात की राह हमवार करके अहम सफारती कामयाबी हासिल की है। और पाकिस्तान की जोग्राफियाई पोजीशन अमेरिका और ईरान दोनों से दरीना रवाबत इस मौसर सालसी में मुनफरिद मकाम देते हैं। इस मुज़ाकरात मुश्किल माहौल में मुज़ाकरात के हवाले से भी जिक्र किया गया है पाकिस्तान द पीस मेकर के उन्वान के इस आर्टिकल में। इस हवाले से क्या तफसीलात सामने आई हैं कि एक मुश्किल मरहला था मुज़ाकरात का और फिर जो पेचीदगियां आई मुज़ाकरात के हवाले से उसका भी इज़हार किया गया? जी इस रिपोर्ट में ये कहना है कि पाकिस्तान ने पेचीदगी कम करने और मुज़ाकरात बहाल रखने के लिए मोहतात और खामोश सफारतकारी इख्तियार की। पाकिस्तान ने अफ्रीकन के मौक़िफ़ पर फैसला सुनाने की बजाय मुज़ाकरात और कशीदगी में कमी को अपनी सफारतकारी का महवर बनाया। और जी इमरान साथ रहिएगा। इस वक्त चेयरमैन तहरीक नौजवान पाकिस्तान अब्दुल्ला अबीद गुल भी हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला साहब वक्त देने के लिए। बताइएगा कि IPS जर्नल ने जो कि मारूफ जरीदा है, आप जानते हैं इस हवाले से, उसमें पाकिस्तान को द पीस मेकर के उन्वान से पाकिस्तान के सफारती किरदार की तारीफ की गई, बिलखसूस वाशिंगटन तेहरान राब्ते के हवाले से। और आइंदा भी जो इस्लामाबाद मेमोरेंडम है उसको एक काबिल अमल फ्रेमवर्क करार दिया गया है। क्या कहते हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया जी। अल्हम्दुलिल्लाह, देखें पाकिस्तान के किरदार की तारीफ तब करना जब 14 अगस्त का दिन हो, उसके ऊपर बाकायदा पाकिस्तान के हवाले से आर्टिकल आना और उसके किरदार के मस्बत किरदार को सराहना और मगरबी हल्कों ने खुद ये काम किया, तो ये मेरे ख्याल में एक पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायद भी है और मेरे ख्याल में पाकिस्तान की हौसला अफजाई भी होती है।
یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ دنیا میں امن کے کردار کے لیے پاکستان ہمیشہ پیش رہا۔ وہ کہ بھارت نے پاکستان کے کردار کو گرہن لگانے کی بہت کوشش کی، لیکن الحمدللہ پاکستان ایک چمکتے دمکتے سورج کی طرح پوری دنیا کے اندر اپنی روشنی، امن کی روشنی بکھیر رہا ہے۔ اور اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ جب بھی پاکستان کی کاوشیں اور کوششیں امن کے لیے ہوں گی تو دنیا اس کو مثبت انداز میں دیکھے گی، اور ماضی بھی دیکھتی رہی۔ لیکن اس بار چونکہ ایک تیسری عالمی جنگ کے دہانے کے اوپر دنیا لا کھڑی کی گئی تھی، اور پاکستان وہ واحد ملک تھا جو یونائٹڈ نیشن کے تمام ممالک میں جرت نہیں ہوئی، لیکن الحمدللہ پاکستان نے یہ بڑھ کر آگے کردار ادا کیا۔ ایک جنگ بندی نہ صرف کروائی بلکہ ایک میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ بھی سائن کروایا، اور جب بھی دوبارہ معاملات کسی نتیجے کی طرف بڑھیں گے تو یہ میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ اور سوئٹزرلینڈ میں کیا گیا پاکستان کی میزبانی کے اندر MOU یہی بنیاد بنیں گے۔ اکا دکا کوئی اس کے اندر جو ہے وہ تبدیلی آ سکتی ہے، لیکن بنیادی 14 نکات ہی ہوں گے۔ اور میرے خیال میں یہ امریکہ کے جریدے کے اندر IPS جنرل کی رپورٹ کے مطابق اگر ہم یہ دیکھیں تو اس میں لگتا یہ ہے کہ امریکی حکومت کی کہیں رضامندی ضرور شامل ہے، کیونکہ امریکہ چاہتا ہے کہ مذاکرات کے عمل کو آگے بڑھایا جائے اور معاہدے کی طرف ایران اور امریکہ بڑھ سکیں۔ اور فی الحال دنیا میں کوئی اور ملک اس طرح کا کردار ادا کرتا نظر نہیں آ رہا، اس لیے یہ ایک بڑا ٹائم بھی ہے۔ پاکستان کے 14 اگست کو یوم آزادی کے دن یہ ایک رپورٹ کا شائع ہونا، امریکہ کے اندر اس کو بہت پذیرائی ملنا، اور پھر پاکستان کے کردار کی آؤٹ آف دا وے جا کے تعریف کرنا، یقیناً اس سے دشمنوں کو تو بہت تکلیف ہے، لیکن میرے خیال میں دوستوں کے لیے خیر ہی خیر ہے۔ بھارت کو البتہ بہت مشکلات کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں، کیونکہ آج بھی جس طریقے سے ڈینیل مارکی نے بھارت کے میرے خیال میں ایک جس کو کہتے ہیں کہ کلاس لی ہے، اس کے بعد سے تو یہ اندازہ ہوتا ہے کہ مغرب کا میڈیا بھارت کے تسلط سے اور جھوٹے پروپیگنڈے سے، گودی میڈیا کے منفی جو تاثرات تھے اس سے نکل آیا ہے، اور اب وہ ایک آزادانہ رائے قائم کر رہا ہے جس کے اندر سچائی باہر آ رہی ہے، اور پاکستان کو اللہ تعالیٰ عزتوں سے نواز رہا ہے۔ عبداللہ صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں اس وقت؟ ظاہر ہے جیسے آپ نے ڈینیل مارکی کا حوالہ دیا اور اس نے یہ کہا کہ بھارت نے بڑا خرچہ کیا تھا اپنے جو امریکہ کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے، لیکن پاکستان کی مؤثر سفارتکاری نے جو ہے نا یہ سلسلہ عبور کیا ہے اور مات دی ہے۔ اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بالخصوص پیس میکر کا عنوان جس طرح پاکستان کو دیا گیا ہے اور ایک پرسیپشن بن رہی ہے پاکستان کے خلاف، جو بھارتی پروپیگنڈا تھا یا یورپ میں عام طور پہ جو ایک پرسیپشن تھی اس کا خاتمہ ہوا، اس کے آگے کیا مائل سٹون ہے پاکستان کے لیے؟ یقیناً ایک جو نیگیٹیوٹی ہوتی ہے اس کو ختم کرنے میں وقت لگتا ہے، جیسے کہ پاکستان FATF کی گرے لسٹ میں آ گیا تھا، لیکن اس میں وقت لگ گیا، لیکن الحمدللہ ہماری ثابت قدمی نے جو ہے وہ ہمیں وائٹ لسٹ کے اندر لا کھڑا کیا۔ اب جو بھارت کا منفی پروپیگنڈا تھا وہ اصل میں پاکستان کے کردار کشی کے علاوہ اور کچھ نہیں تھا، اور ڈینیل مارکی جس کا بھی آپ نے ذکر فرمایا، اس کے اندر کیونکہ ان کی کتاب نو ایگزٹ فرام پاکستان مشہور ہوئی، گو کہ وہ پاکستان کے خلاف منفی رجحانات شروع میں رکھتے تھے، لیکن یہ جو کل کا انہوں نے جو بھارتی دیوائر کو انٹرویو دیا اس کے اندر تو بڑی وضاحت سے نظر آ گیا کہ انہوں نے پاکستان کو لگتا ہے سچ کی آنکھ سے دیکھنا شروع کر دیا، اور پھر انہوں نے بھارت کے ہی چینل کے اوپر جس طریقے سے بھارت کی طبیعت صاف کی ہے، یہ یقیناً ایک بہت بڑی میرے خیال میں کامیابی ہے پاکستان کی، کیونکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ بھارت نے بے تحاشا پیسہ لگانے کے باوجود جو مشرق وسطیٰ کے اندر اپنا مقام حاصل کرنے کی کوشش کی تھی، پاکستان کی سچائی کی وجہ سے اور ثابت کرنے کی وجہ سے بھارت کا وہ تمام کا تمام جو عورت تھا وہ بریک ہو گیا، بھارت کا بھرم ٹوٹ گیا، اور بھارت کو اب مستقبل میں پاکستان کے حوالے سے کبھی بھی کوئی فیصلہ کرنا ہوگا، کوئی جنگ کے اندر جانے کا یا کوئی انتہا پسندی کا، تو اس کو 10 دفعہ سوچنا پڑے گا، کیونکہ بھارت نہ صرف ایک ذمہ دار ایٹمی صلاحیت ہے بلکہ روایتی جنگ کے اندر بھی اپنا مد مقابل نہیں رکھتا۔ اور ساتھ ہی ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ سفارتی سطح پہ بھارت خلیجی ممالک کے اندر آئسولیٹ ہوتا جا رہا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ وہ تمام باتیں ہیں جو پاکستان کے حوالے سے مثبت آ رہی ہیں، یعنی کہ وہ جو نیگیٹیوٹی جس کا آپ نے یورپ میں یا امریکہ میں یا دیگر ممالک کے اندر ذکر کیا، اب وہ آہستہ آہستہ مغربی جرائد نے ہی قائم کی تھی، اور آج وہ مغربی جرائد اور ان کے رسائل جو ہیں اور ان کا پرنٹ الیکٹرانک میڈیا
وہ میرے خیال ہے اب پاکستان کے حوالے سے ایک مثبت رپورٹنگ کر رہا ہے سچ کی بنیاد کے اوپر، اور یہی میرے خیال میں ہماری جو ہے وہ جیت ہے۔ جی بہت شکریہ عبداللہ حمید گل، بہت شکریہ محمد عمران۔